बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती तारक मसूद साहब जो असल में आलिम दीन मुफ्ती कम है बल्कि मदारी और तमाशाई ज़्यादा है, तो वो कभी कभी ऐसे मसाइल छेड़ते हैं जो उनके बस की बात नहीं। इन्होंने पिछले दिनों अहले सुन्नत पर अपनी ज़ुबान लटकाई और इन्होंने जश्न मिलाद मुस्तफ़ा पर कुछ बातें की, हमने इनकी झाड़ की और इनको मुँह तोड़ जवाब दिया, तो ये अभी तक जवाब नहीं दे सके और इंशाल्लाह दे भी नहीं सकते। ये जुल्म ये कर रहे हैं कि माज़अल्लाह अहले सुन्नत को मुशरिक कह रहे हैं। हमें ये मुफ्ती तारक मसूद, ये अहमक इंसान हमें मुशरिक कह रहे हैं। किस वजह से? ये जी हाज़िर नाज़िर का अकीदा रखते हैं, ये नबी को मुश्किल कुशा कहते हैं और फिर कहता है कि अहले हदीसों का अकीदा सही, उनके पीछे नमाज हो जाती है। बस नमाज हर एक के पीछे पढ़ें, मगर ऐसे के पीछे जो नबी को मुश्किल कुशा हाजिर नाजिर समझता हो वो, क्योंकि वो तो शिर्क कर रहा है ना, तो उसके पीछे नमाज नहीं होगी। बाकी अहले हदीस के पीछे नमाज हो जाती है, ये अकीदा उनका, क्योंकि ईमान और कुफ्र का ताल्लुक अकीदे से है। मैं मुफ्ती तारक से पहले ये कहता हूँ, तुझे इतना पता नहीं कि तुम्हारे इमाम, तुम्हारे बुजुर्ग अशरफ अली थानवी ने इस बात का इजहार किया कि अगर मुझे अहमद रजा के पीछे मौका मिलता तो मैं नमाज पढ़ लेता। अपनी हयाती इमदाद देखो, उस अकाबिर अपनी किताबें देखो, 2 किताबों के अंदर तुम्हारे थानवी का ये कौल लिखा हुआ है, अगर मुझे अहमद रजा के पीछे मौका मिलता मैं नमाज पढ़ लेता। तो आपको शर्म नहीं आती? आपकी क्या हैसियत अपने उस बड़े के सामने, जब आपका बड़ा इमाम ये कह रहा है कि मैं अहमद रजा के पीछे नमाज पढ़ लेता, हालांकि आला हजरत का वही अकीदा जो हमारा अकीदा है। आप अपनी हैसियत देखें मुफ्ती तारक साहब, आप कह रहे हैं जी इनके पीछे ना पढ़ो, अहले हदीसों के पीछे पढ़ लो, और आप इतने जाहिल अहमक हैं, आपको इतना पता नहीं कि अहले हदीस आपको मुशरिक कहते हैं, चूंकि जो अकीदे हमारे हैं वही आपके बड़ों के अकीदे हैं, उनकी किताबें में वही कुछ लिखा हुआ है, वो भी आपको मुशरिक कहते हैं, चूंकि आपने आहिस्ता आहिस्ता अपना अकीदा बदला है ना, आपने आहिस्ता आहिस्ता अपना अकीदा उन वाबियों वाला बनाया है, आपके बड़ों ने वही कुछ लिखा जो हमारा नजरिया है। इस वजह से करके आप पहले धोखा देते रहे, अहले सुन्नत बन के आहिस्ता आहिस्ता आप वाबी बनते गए। तो अब आपको इतना पता नहीं कि अहले हदीस के कितने गंदे अकीदे हैं। ये तफसीर है 1305 सफ़ा, ये निकालें, आपके पास होगी, सलाउद्दीन यूसुफ की। इसने 1305 सफ़े पर एक मुशरिकों काफिरों के बारे में आयत है, तो उसके तहत इसने रसूलुल्लाह, मौला अली, अब्दुल कादिर जिलानी की तौहीन की है, मुर्दा कहा है और अहले सुन्नत को मुशरिक कहा है। अगर मुफ्ती तारक में हिम्मत है या उसके हम जमातियों, तो इनकी इस तफसीर का दिफा करें अगर अहले हदीस के अकीदे सही हैं। अब इसके बाद मैं कहता हूँ कि हाज़िर नाज़िर का मतलब अब ये ले रहे हैं कि एक बंदा किसी दूर जगह बुजुर्ग और कहना वो यहाँ भी हो सकता है या वो दूर से देख सकता है, तो यही आप कहते हैं ना, इसको हाज़िर नाज़िर कह के आप शिरक कह रहे हैं, और यानी को दूर से मुश्किल कुशाई करे तो आप इसको शिरक कह रहे हैं। आप इतने बेवकूफ़, अहमक और जाहिल हैं, आपको पता नहीं कि आपके थानवी साहब ने इसके अंदर क्या क्या गुल खिलाए हैं और इस किताब के अंदर क्या क्या है। अभी और भी मेरे पास किताबें थी, लेकिन मैंने कहा अगर थोड़ा भी अकल हुआ तो आप इंशाल्लाह ऐसी कोई भी हर्जा सराई जुबान दराजी अहले सुन्नत पे नहीं करेंगे। और ये आप पर कर्ज है इस फ़कीर का, इमाम अहमद रज़ा की सदना गुलाम का ये कर्ज है मुफ्ती तारक और उसकी पूरी जमात पर, कि इसने हाज़िर नाज़िर को मुश्किल कुशा मानने को, रसूलुल्लाह को इसने शिरक है कि हमें मुशरिक कहा है। तो मैं कहता हूँ कि कुरान और सुन्नत के दलाइल तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बेशुमार हमारी किताबों के अंदर वाज़ेह हैं, लेकिन आज मैं सिर्फ तुम्हारी किताबों से तुम्हें आईना दिखाऊंगा कि तुम्हारे बड़े क्या लेके हैं। ये देखो, ये इमदादुल मुश्ताक है और मकतबा रमानिया की छपी हुई, यकीनन आपके पास होगी। इसका सफ़ा नंबर जो है वो 44 पर 77 155 पर आपने शेख अब्दुल कादिर जिलानी को गौसे आज़म लिखा है। गौसे आज़म थानवी ने लिखा है, गौसे आज़म। बताओ गौसे आज़म का क्या मतलब है? सफ़र नंबर 45 पर है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने दूर से डूबता हुआ जहाज बचा लिया। आप बताओ ये मुश्किल कुशाई है या नहीं? आप अशरफ अली थानवी ने इस वाक़े को लिखा, बताओ ये फतवा लगेगा? और इसी तरह ये किताब है उनके पीरो मुर्शिद इमदादुल्लाह महाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, तो क्या अशरफ अली थानवी और इमदादुल्लाह महाजिर मक्की पर शिरक का फतवा लगाओगे? जिस तोप का, शिरक वाली तोप का मुंह हमारी तरफ करके तुमने गोले बरसाए हैं, वो क्या तुम वो तोप का मुंह इनकी तरफ करोगे? अगर तेरे अंदर सदाकत है मुफ्ती तारिक, हमें तो मुशरिक कह रहे हो कि जो दूर से किसी बुजुर्ग को मुश्किल कुशाई करने वाला माने और हाज़िर नाज़िर माने तो वो मुशरिक होता है, तो अब क्या फतवा लगेगा अशरफ अली थानवी पर, इमदादुल्लाह महाजिर मक्की पर? इसी तरह सफ़र नंबर 52 पर लिखा हुआ है कि वली अपनी आंख से नहीं देखता, वली खुदा की ताकत से देखता है, नूर खुदा से देखता है। ये तो हदीस कुदसी के अंदर है, खबरी अल्लाह की ताकत के साथ सुनता है, अल्लाह की ताकत के साथ जो है वो देखता है। वयदहुल्लती यब्तिशु बिहा व रिजलहुल्लती यमशी बिहा, वो अल्लाह की ताकत के साथ पकड़ता है, अल्लाह की ताकत के साथ चलता है। तो अब तुम्हें शर्म नहीं आती? ये कह रहे हो जो हाज़िर नाज़िर माने, और तुम्हें ये भी चैलेंज है कि अल्लाह ताला की हाज़िर नाज़िर सिफत दिखाओ, कुरान पाक से किसी आयत से दिखाओ, किसी हदीस से दिखाओ, और हाज़िर नाज़िर का लुग़वी माना बयान करके अल्लाह ताला की हकीकी सिफत साबित करके दिखाओ। अगर तेरे अंदर जुर्रत है तो हाज़िर नाज़िर हकीकी माने में अल्लाह हो नहीं सकता, अल्लाह ताला इस चीज़ से पाक है, अल्लाह ताला आलिमुल ग़ैबि व शहादा अलीमुन बिज़ातिस सुदूर है। तुमने अपनी तरफ से हाज़िर नाज़िर अल्लाह की सिफत खासा करार देकर फिर इस वजह से रसूलुल्लाह के लिए अकीदा जो है शिरकिया करार दिया,
میں کہتا ہوں مفتی طارق مسعود حاضر و ناظر کا لغوی معنی بیان کر کے ثابت کرے کہ کیا اللہ تعالیٰ کے لیے یہ ثابت ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی شان ہے یا قرآن و سنت کے اندر کہیں بھی حاضر و ناظر کا لفظ اللہ کی شان کے لیے آیا ہے؟ یہ مفتی طارق پر یہ قرض ہے۔ اسی طرح یہ میرے پاس فردات راغب ہے، اس کے اندر وہ معنی کرتے ہیں الشہود و شہادت کہ شہادت کیا ہوتی ہے، کیونکہ رسول اللہ کے لیے قرآن پاک کہتا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا۔ اب معنی سنو امام راغب سے کہ شاہد کون ہوتا ہے؟ الشہود و شہادت الحضور مع المشاہدۃ اما بالبصر او بالبصیرہ، یعنی شاہد وہ ہوتا ہے جو حاضر ہو مشاہدہ کے ساتھ، چاہے وہ نظر کے ساتھ ہو چاہے بصیرت کے ساتھ ہو۔ یہ دیکھو صفحہ نمبر 118 پر تھانوی نے لکھا ہے، آپ نے ایک بزرگ کی بات لکھی ہے، کہتا ہے کہ بزرگ کہتا ہے کہ میں حتیم میں تھا، حتیم کعبہ میں کھڑا تھا، تو میں نے وہاں کہا تم لوگ 360 یا کم یا زیادہ اولیاء یہاں رہتے ہو، تم سے کسی غریب کی مشکل حل نہیں ہوتی، تو پھر تم کس مرض کی دوا ہو؟ ہاں جی، جو نبی کو مشکل کشا مانے وہ مشرک ہے، تو جو حرم کعبہ میں بھی ولیوں کو مشکل کشائی کے لیے پکارے وہ کون ہے؟ فتویٰ لگاؤ مفتی طارق مسعود اگر ہمت ہے تو۔ اسی طرح صفحہ نمبر 76 پہ لکھا کہ علم غیب نبی ولی کو ہوتا ہے، ہاں جی علم غیب نبی ولی کو ہوتا ہے۔ صفحہ نمبر 93 پر تمہارے اشرف علی تھانوی لکھتا ہے میں نے دہلی میں ایک ابدال کو دیکھا تھا، ایک آن واحد میں مختلف مقامات پر دیکھا جاتا تھا۔ ہاں جی حاضر و ناظر کسے کہتے ہیں؟ مفتی مسعود لگاؤ فتویٰ اشرف علی تھانوی پر۔ آگے دیکھو اسی طرح کر کے بیداری میں زیارت رسول 99 صفحہ پر لکھا ہوا ہے، بیداری میں زیارت رسول، یہ تمہارے بڑوں کا عقیدہ ہے۔ تم کہہ رہے تھے اہل حدیثوں کا عقیدہ صحیح ہے، بدبخت اہل حدیث تو تمہیں مشرک کہتے ہیں، اس لیے کہ تمہارے بڑوں کے عقیدے تمہارے ساتھ ملتے تھے، آہستہ آہستہ تم گمراہ ہوئے، تم نے ان کے عقیدے اپنائے۔ تمہارے اس نے لکھا ہے کہ بیداری میں رسول اللہ کی زیارت ہوتی تھی اور ہو سکتی ہے۔ اسی طرح تمہارے گنگوئی کا واقعہ ہے کہ جناب ایک دن میں حرم کعبہ میں تھا اور ایک بزرگ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک اور درویش آ گیا، تو جس کے پاس بیٹھا ہوا تھا وہ اس درویش سے کہتا ہے کہ بھائی تمہارے دل میں بڑی اچھی چیز ہے، کہنے لگے تمہارے قلم ایک عورت کی شبیہ ہے، اس کی ناک ایسی ہے، اس کی آنکھیں ایسی ہیں، اس کے بال ایسے ہیں، غرض کے تمام حلیہ بیان کر دیا۔ اس وقت درویش بہت نادم ہوا اور اقرار کیا بے شک سچ ہے، ابتدا میں جوانی میں ایک عورت سے مجھے عشق ہو گیا تھا، ہر وقت اس کے دھیان میں رہنے سے اس کی شبیہ میرے قلم میں آ گئی، اب جب کبھی طبیعت بے قرار ہوتی ہے تو آنکھیں بند کر کے میں دیکھ لیتا ہوں۔ ہمارے بڑے تو دلوں سے سارا کچھ دیکھ لیتے ہیں، ہم اگر رسول اللہ کے بارے میں عقیدہ رکھے تو کہتے ہو مشرک ہے، شرم کرو کچھ۔ مفتی مسعود تمہارا کم صرف مداری کرنا ہے، تم تماشائی ہو، تمہارا کیا کام ہے ممبر کے ساتھ؟ اب دیکھو آگے تمہارے گنگوئی صاحب کی کرامت اس سے بڑی ہے۔ تمہارے گنگوئی صاحب کہتے ہیں کہ وہ بندہ تو تکلف کرتا تھا نا، آنکھیں بند کرتا تھا، میری حالت ایسے رہی برسوں کئی سال تک کہ میں حاجی صاحب مکہ میں ہوتے تھے اور یہ گنگو میں ہوتے تھے، لیکن یہ حاجی صاحب سے ایسے باتیں کرتے تھے جیسے کوئی بندہ سامنے بیٹھا ہوتا ہے۔ اس وقت یہ واٹس ایپ نہیں تھی، کیمرہ نہیں تھا، اس وقت یہ انٹرنیٹ نہیں تھا۔ طارق مسعود تو تمہارا گنگوئی جو ہے وہ مکہ میں رہنے والے شخص سے سامنے بیٹھ کے باتیں کرتا ہے، اب لگاؤ فتویٰ جو نبی کو حاضر و ناظر کہے وہ مشرک ہے۔ اسی طرح کر کے پھر کہتا ہے رسول اللہ کے ساتھ یہی تعلق رہا، تمہارا گنگوئی کہتا ہے، تھانوی لکھتا ہے کہ رسول اللہ کے ساتھ یہی تعلق رہا کہ رسول اللہ سے بھی ہم کلام ہوتے تھے۔ اب بتاؤ حاضر و ناظر کسے کہتے ہیں؟ اب بات لمبی ہو جائے گی، میں زیادہ لمبی گفتگو نہیں کرتا، بہت اختصار کے ساتھ واقعہ بیان کر رہا ہوں۔ یہ کتاب پڑھنے والی امداد المشتاق، یہ تمام سنی بھائی خریدیں، اور طارق مسعود بھی خود پڑھ کے لوگوں کو جمعے پہ سنایا کرے، پتہ لگے اس کا۔ طارق مسعود یہ امداد المشتاق سے درس دو تجھے پتہ چلے۔ اسی طرح صفحہ نمبر 115 پر یہ واقعہ ہے کہ ایک جلا مرید تھا، یہ ہمارے تھانوی کے دادا پیر کا جلا مرید تھا، وہ ایک دفعہ مزار پر آیا، عرض کیا میں پریشان ہوں، روٹیوں کا محتاج ہوں، کچھ دستگیری کیجئے، مشکل کشائی کریں۔ قبر پہ جا کے پیر کے کہتا ہے حکم ہوا تم کو ہمارے مزار سے 2 آنے آدھ آنے روز ملا کریں گے، تو اسی طرح روزانہ ان کو قبر سے 2 آدھ آنے مل جایا کرتے تھے۔ ہاں جناب، اسی طرح یہ کتاب قصص الاکابر، اس کے اندر صفحہ نمبر یہ 40 پر لکھا ہوا ہے کہ تمہارا جو سید تھا نا احمد بریلوی، سنیے حضرات گرامی سنیے کہ تھانوی لکھ رہا ہے کہ ان کا جو سید احمد تھا بریلوی، اس سے علماء مناظرہ کرنا آئے تو اس نے دعا کیا ہے اللہ مجھ کو رسوا نہ کیجیے، حق تعالیٰ نے امام اعظم اور شیخ بو علی کی روح کو حکم دیا کہ جواب میں اعانت کرو، چونکہ امام صاحب کی روح میرے طرف تھی اور شیخ کی روح بائیں طرف تھی، جو وہ کہتے تھے میں کہہ دیتا تھا۔ ہاں جی، آپ کے بڑوں کی تو مدد کرنے کے لیے اللہ روحیں بھیج دیتا ہے، امام اعظم کی روح، بو علی کی روح، ایک دائیں ایک بائیں۔ تمہارے سید احمد کی جناب مشکل کشائی ہو رہی ہے وصال کے بعد، حاضر و ناظر کسے کہتے ہیں، مشکل کشائی کسے کہتے ہیں؟ مفتی طارق۔ اب دیکھیے روحیں جو ہیں وہ سوال کے جوابات بتا رہے ہیں، مشکل کشائی کر رہے ہیں۔ میں مزید مفتی طارق کو ان کے بزرگوں کا عقیدہ دکھاؤں کہ وہ کس طرح مشکل میں
رسول اللہ بزرگوں کو پکارتے تھے. یہ سنو مفتی مسعود.